बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। शाहज़न जानी कि वेब टीवी की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अक्सर लोगों को ख्याल है कि मोहब्बत की 95% शादियाँ नाकाम हो जाती हैं। पाकिस्तान की अदालतें, फैमिली कोर्ट्स में और उसके बाद यूनियन काउंसिल में और पंचायती तौर पे भी सुनने में आता है, बल्कि बाज़ औक़ात वालिदैन या जो ज़ौजैन होते हैं वो रब्ता करते हैं, अपनी जन्म कुंडली दायचा बनवा के पूछते हैं कि जनाब शादी तो हमने बड़ी मोहब्बत से की थी, बड़े प्यार से की थी, लेकिन अब ये शादी मुतासर हो रही है और मसाइल पैदा हो रहे हैं, और अगर बच्चे हों तो फिर तो जनाब इस शादी का जो फ्यूचर मुस्तक़बिल होता है वो बहुत ही काबिल तवज्जो होता है। तो मोहब्बत की शादियाँ क्यों नाकाम होती हैं? एज एस्ट्रोलॉजर मैं आपकी खिदमत में इसकी सआदत पेश करता हूँ इल्मी तौर पर कि क्या हो सकती है। एक तो ज़ायचे में जो कायनात है, दुनिया जब बनी थी तो मोहब्बत का जो सितारा है ये सितारा ज़ोरा है। और एक और वाक़या मुझे दरमियान में याद आ गया, वो भी अभी पेश करता हूँ, चूँकि ये भी हज का महीना चल रहा है। कायनात की सबसे बड़ी हस्ती सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इकलौती साहबज़ादी थी जनाब सैयदा बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा बिन्त रसूल खुदा, इनका अक़्द हुआ था यकम ज़ुल्हिज्जा को, और फिर जनाब 9 को हज और फिर 10 को हम 10 11 12 को ईद मनाते हैं। तो ये महीना बड़ा आम है। जब सरकार दो आलम मक्के से हिजरत करके मदीने तशरीफ़ लाए तो बहुत सारे ख्वाहिशमंद थे कि उनकी हजूर की दमादी में है, लेकिन जब हजूर के इल्म में आया तो हजूर ने मस्जिद नबवी में ऐलान किया कि आज आसमान से एक सितारा उतरेगा, अल्लाह ख़ुद तय करेगा कि जनाब सैयदा की शादी किससे कर दी जाए। पूरे मदीने वालों ने जनाब आसमान की तरफ देखना शुरू कर दिया। निसफ शब आसमान से एक सितारा उतरा, उस सितारे का नाम था ज़ोरा, और फिर उसका अक्स कुछ लोग कहते हैं किसी टब में देखा गया, कुछ कहते हैं कुएं में देखा गया। तो बहरहाल वो सितारा मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली बिन तालिब के घर उतरा। तो अब किसी को ये गुंजाइश नहीं थी कि वो परवरदिगार के हुक्म की हुक्मदुली करे, और परवरदिगार ने ये रिश्ता तय कर दिया था कि रिश्ता अली का फ़ातिमा से किया जाए। और फिर इसका अक़द भी सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा ने मदीने में पढ़ाया, और उससे पहले ये रिश्ता आसमानों पे एक मलिक फ़रिश्ते थे हज़रत राहिल, उन्होंने जनाब ख़ातून जन्नत का मौला अली का निकाह पढ़वाया। और निकाह के मौके पे चूँकि दुल्हन जो थी वो नबी के घर की थी और दूल्हा अल्लाह के घर का था, फ़रिश्ते ने पूछा कि बारी ताला हक़ महर क्या लिखा जाए जनाब सैयदा का। तो परवरदिगार ने अपनी मोहब्बत के जोश में फरमाया कि पूरी दुनिया का पानी और नमक जो है खातून जन्नत का हक़ महर लिख दिया जाए। ये हक़ महर लिखना देना ये भी सुन्नत रसूल खुदा है, और जनाब सैयदा का जो हक़ महर है मैंने बता दिया। ज़ायचे में मोहब्बत का सितारा ख़ास तौर पे जो ज़ौजैन के दरमियान मोहब्बत होती है, और ख़वातीन के ज़ायचे में, बेटियों के ज़ायचे में, बेटे बेटियाँ जो भी हैं उनके ज़ायचे में, ख़वातीन के ज़ायचे में सितारा ज़ोरा की पोजीशन देखी जाती है कि उसकी पोजीशन अच्छी हो, ग़रूब ना हो, और वबाल का ना हो, हबूद का ना हो, और किसी ग्रहण ज़्यादा सितारे के करीब ना हो, चूँकि ग्रहण भी साल में 4 से 5 लगते रहते हैं, और 6 8 12 ग्रहों का मालिक ना हो। तो ये जनाब सूरत अगर वीनस की ख़राब हो, ज़ोरा की ख़राब हो, जिसे शुक्र भी बेसिक लोग कहते हैं, तो ये मोहब्बत के मामलों में भी नाकामी होती है, और ऐसे ख़वातीन को सुख नहीं मिलता। और मर्द के औरत के ज़ायचे में, ये तो मर्दों का ज़ायचा हो गया कि वीनस देखा जाता है, ख़वातीन के ज़ायचे में जो मुश्तरी है उसकी बड़ी अहमियत है। वो देखा जाता है कि मुश्तरी की क्या पोजीशन है। ज़ोरा की पोजीशन भी देखी जाती है, लेकिन मुश्तरी की पोजीशन भी देखी जाती है कि कहीं सितारा मुश्तरी वबाल का, हबूद का ना हो, 6 8 12 ग्रहों में ना हो, ख़राब ना हो, राहु के तो कि उस पर ख़राब नज़र ना हो। तो ऐसे जो लोग मोहब्बत की शादियाँ करते हैं तो ज़ाहिर है कि जब सितारों की अच्छी पोजीशन नहीं होती तो फिर नतीजा अलहदगी जैसी कैफियत, नाराज़गी जैसी कैफियत भी शुरू हो जाता है। और उससे भी बढ़ के जो निकाह का तारीख़ टाइम होता है, इसकी बड़ी अहमियत होती है कि नेक वक्त निकाह का तयन भी बाज़ औक़ात नहीं होता, जिससे शादियाँ नाकाम होने के ख़दशात होते हैं। मुझे अपनी मुस्तार ज़िंदगी में दर्जनों ऐसे मिले कि कंपैटिबिलिटी तो थी कि ज़ौजन के माबैन, लेकिन निकाह का टाइम ख़राब था। तो उसकी जो मैंने रेमेडी ख़ुद कराई, चूँकि ये तजर्बात के बाद आदमी सीखता है, तो उनका दोबारा किसी अच्छे वक्त पे निकाह कर दिया जाए तो जो पहली ख़राबी वो दूर हो जाती है। और ये रेमेडी जब किसी को बताई जाती है तो बंदा एक दफ़ा चौंकता है,
اور دیکھتے ہیں کہ کوئی مولانا سے فتویٰ نہ لگا دیں. تو بہرحال شفا علاج کے طور پہ چونکہ یہ کلمات ہیں نکاح کے جو سیکھے پڑے جاتے ہیں، اور اللہ اور اللہ کے رسول کو گواہ بنا کے مولانا صاحب کسی گواہ کی موجودگی جب کسی اچھے ٹائم پہ دوبارہ نکاح پڑھا جاتا ہے تو یہ خرابی بھی دور ہو جاتی ہے. تو محبت کی شادیاں ناکام اس لیے زیادہ تر ہوتی ہیں کہ جناب آپس کی ستاروں کی، وینس کی اور مشتری کی کمزوری، اور اس کے بعد نکاح کا اچھا ٹائم نہ ہونا. تو میں گزارش کروں گا ایسے جو محبت کرنے والے، پیار کرنے والے ہیں، وہ بعض اوقات اتنے جنونی اور شدت اختیار کرتے ہیں کہ گھر سے لڑکے لڑکیاں بھاگ جاتے ہیں، کورٹ میں جا کے شادی کر لیتے ہیں، والدین سے چھپ کے کر لیتے ہیں، بعد میں انکشاف ہوتا ہے. تو خاندان کی چاہے وہ ایک جھگی بات ہی کیوں نہ ہو کہ اپنی ماں باپ کی ایک رسپیکٹ ہوتی ہے. تو ایسے کاموں سے تو میں جو محبت کرنے والوں کو کہوں گا کو اعتراض کرے. جب آپ بزرگوں کی دعا لے کے شادی نہیں کرتے تو اس کا نتیجہ پھر پریشانی کی صورت میں ہی اس کا نتیجہ نکلتا ہے، بھگتنا پڑتا ہے. تو محبت ضرور کریں، چونکہ محبت ایک پاکیزہ جذبہ ہے، یہ ہو جاتی ہے. خود اللہ نے بھی سرکار دو عالم سے محبت کی، اس کی مثال سورہ الدعاء 30ویں پارے میں. کبھی آپ اس کی آیات کا ترجمہ پڑھیں تو آپ کو لطف آئے گا. باقی میرے نزدیک ایز اے اسٹرالوجر ذائچے میں کوئی نہ کوئی خرابی ہوتی ہے جس سے یہ معاملات ہوتے ہیں. اور دیگر یہ ہے کہ قدرتی طور پہ بھی ایک نظام چل رہا ہے. بعض اوقات ستارے مل رہے ہوتے ہیں، اچھے وقت پہ شادی ہو جاتی ہیں، تو ایسی شادیاں کامیاب رہتی ہیں. شادی ایک خوشی کا نام ہے، اور شادی ہونے کے بعد جناب آپس میں ایک مکمل تعاون، محبت زوجین کے بابل بڑا ضروری ہے، چونکہ یہ دو خاندانوں کا ملاپ ہوتا ہے. اور میں بعض اوقات ایسے ہی لوگوں کو سمجھانے کے لیے، نصیحت کرنے کے لیے میں ان سے پوچھتا ہوں کہ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ نے کتنی شادیاں کی. تو چونکہ فی البدی بات ہوتی ہے، کوئی کہتا ہے جناب 7 کی، کوئی کہتا ہے 8 کی، کوئی کہتا ہے 5 کی، کوئی جناب صحیح جواب بھی دیتا ہے کہ انہوں نے 11 شادیاں کی. تو میں انہیں کہتا ہوں کہ میرے نزدیک سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی شادی کی، اور وہ شادی تھی خاتون جنت. اور خاتون جنت کی جو والدہ ہے ملکۃ العرب حضرت خدیجہ الکبریٰ سے شادی کی، اور پیغام بھی ادھر سے ہی آیا تھا. اور یہ شادی 25 سال قائم رہی. تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ شادی ایک ہی اچھی ہے اور وہ کامیاب ہو تو کیا بات ہے. پھر بعد جناب خدیجہ کے وصال کے بعد جناب رسول خدا نے اور شادیاں کی، تو یوں ملا کے ان کی کل 11 شادیاں ہوئیں. لیکن وہ ہمیشہ اپنی پہلی اہلیہ کو بہت یاد کیا کرتے تھے. تو بہرحال شادی، محبت یہ ایک عام ہر گھر کا، ہر ملک، ہر فیملی کا مسئلہ ہے. آپ جناب محبت بھی کریں، شادی بھی کریں، لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ شادی سے پہلے کمپیٹیبلٹی معلوم کر لیں اور نیک وقت نکاح کا تعین کر لیں. پروردگار نے دنیا جو بنائی ہے، اسٹرالوجی بڑی سمپل اگر ہم اسے کر دیں تو 4 عناصر کے تحت آتش، باد، آب، خاک. اگر آتش کی اور جناب آب کی شادی کر دی جائے، یعنی پانی اور آگ کی، تو نتیجہ کیا نکلے گا. تو بس یہی ایک چھوٹا سا نتیجہ تھا جو میں نے آپ کو دیا. محبت کی شادی ناکام ہونے کی یہ میرے نزدیک وجوہات ہو سکتی ہیں، ان کی ریمیڈیز اپائے کرنے سے حالات بہتر بھی ہو سکتے ہیں. وہ والدین، وہ زوجین جو عدالتوں میں جناب در بدر پریشان ہیں اور کسی نہ کسی حوالے سے، وہ کسی بھی صاحب علم سے بلکہ اپنا ذائچہ بنوا کے اپنی ذائچوں سے زوجین کے مابین بہتری کے ریمیڈیز معلوم کر سکتے ہیں. میری خدمات بھی اس کے لیے حاضر ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا. آج کے اتنے شاد جاری کو اجازت دیجیے گا. بشرط زندگی جلدی کسی نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.